अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज सुबह इसराइल की जानिब से ईरान पर जो हमला किया गया उसमें ईरान का काफ़ी नुकसान हुआ और ख़ुसूसन जो उनका जानी नुकसान हुआ उसके अंदर बहुत ही अहम शख्सियात जहाँ बहक हो गई। उनके आर्मी चीफ़ जहाँ बहक हो गए, पासदारान इनकलाब के सरबराह और कई मारूफ साइंसदान जो थे वो इस हमले में जहाँ बहक हो गए और पूरी दुनिया की तरफ से इस हमले की मज़म्मत भी की जा रही है। जब भी इस किस्म का कोई वाक़या पेश आता है तो हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान में एक ख़ास किस्म की फ़िरक़ा वाराना जंग जो है वो शुरू हो जाती है और ये जंग सोशल मीडिया पर शुरू हो जाती है। उसकी वजह बुनियादी तौर पर जो मुझे लगती है वो ये है कि सऊदी अरब की भी प्रॉक्सीज़ पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं और इनक़लाब ईरान के बाद ईरान की जो प्रॉक्सीज़ हैं वो भी पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं और इन दोनों मुल्कों की प्रॉक्सीज़ ने पाकिस्तान के अंदर लोगों का एक ख़ास किस्म का जहन बनाया है और वो जहन इंतहाई फ़िरक़ा वाराना और इंतहाई जहरीला फ़िरक़ा वाराना जहन है। और आप ये देखते हैं कि जब भी इंसानी जानों का ज़िया हो जाता है तो तब भी ये जहन बजाय इसके कि इंसानियत के कत्ल पर वो दुख और अफसोस का इज़हार करे, वो जश्न मनाना शुरू कर देता है, वो नाचना शुरू कर देता है। और हम ये भी देखते हैं कि सोशल मीडिया पर ही जब ये ईरान पर हमला हुआ तो ईरान पर हमले के फ़ौरन बाद कुछ अनासर ने अपना साबका बुग़्ज़ निकालना शुरू कर दिया। आपको मालूम है कि लोगों का अपना अपना जहन है, अपना अपना मौक़िफ़ है और उसके मुताबिक वो चीज़ों को सोचते भी हैं और लेकर चलते भी हैं। तासुबात हैं और बहुत ही गहरे तासुबात हैं और ये जो तासुबात हैं इनकी जड़ें कुछ इक्का दुक्का वाक़यात के अंदर नहीं हैं। ये 1400 साल तारीख़ जो हमें मुसलसल पढ़ाई जाती है तो उस तारीख़ के अंदर इन तासुबात की जड़ें हैं और बहुत ही गहरी जड़ें हैं इन सारी चीज़ों की। गुज़श्ता दिनों जब ट्रंप ने दौरा किया था सऊदी अरब का, कतर का, कुवैत का और मुत्तहिदा अरब अमारात का, तो उस वक्त पाकिस्तान में जो ईरानी प्रॉक्सीज़ के लोग थे उनकी जानिब से सोशल मीडिया पर बड़ा तमस्खर उड़ाया गया और ऐसी बातें कही गईं कि जो बहुत ही नाशाइस्ता थीं और गैर अखलाक़ी थीं, लेकिन वो बातें सारी सोशल मीडिया पर हमने देखी। अच्छा, इसके साथ साथ जो एक और बात यह है कि जब भी सऊदी अरब का या ईरान का कोई वाक़या हमारे सामने आता है तो पाकिस्तान में जो रद्द-ए-अमल आता है वो सऊदी अरब से और ईरान से ज़्यादा बड़ा हमें दिखाई देता है। यानी सऊदी अरब में इतनी टेंशन नहीं होती या ईरान में इतनी टेंशन नहीं होती जितनी टेंशन हम पाकिस्तान की सरज़मीन पर देखते हैं। तो ये सूरत हाल, वो जो बड़ा मशहूर है ना, मुश्ताक यूसुफ़ी साहब ने जो कहा था कि वो किसी अरब से उन्होंने पूछा तो अरब ने उनको जवाब दिया कि मुसलमान तो हम भी हैं लेकिन तुम तो बावले ही हो गए हो। तो बिल्कुल ऐसी सूरत हाल हो गई है कि हम बिल्कुल ही यहाँ बावले हुए बैठे हैं और फिर रहे हैं। लेकिन इस सारी सूरत हाल में एक बड़ी खुशगवार और खुशकुन ख़बर आई है और उस ख़बर से पहले मैं थोड़ा सा ये बता दूं कि सोशल मीडिया पर जो आज ये प्रॉक्सीज़ के नुमाइंदे एक्टिव हुए तो वहाँ पर हमने देखा कि एक प्रॉक्सी जो थी वो ये वाली बात कर रही थी कि ये क्या कहते हैं, ईरान पर जो हमला हुआ ये कुछ नहीं है, अभी मजलिस अज़ा पढ़ी जाएगी और गदीर का जो खुद जश्न होगा उसमें एक तकरीर कर दी जाएगी, इस तरह की बातें, और कोई भी ईरान एक्शन नहीं करेगा, ईरान के पास यही कुछ नहीं है। तो वो बातें खैर टेक्निकल भी कुछ हैं और कुछ बातें प्रोपगंडा भी हैं। और लेकिन दूसरी जानब एक और भी जो चीज़ें सोशल मीडिया पर मैंने देखी वो ये थी कि उसमें ये कहा गया कि सऊदी अरब जो है और कतर और मुत्तहिदा अरब अमारात, तो इन्होंने एक बड़ा मुनाफ़िकाना किस्म का किरदार अदा किया है। और जो इसराइली तैयारे थे उनकी रीफ्यूलिंग के हवाले से भी बातचीत की गई कि उनको किसी मुसलमान मुल्क ने स्पेस दी है तो उन्होंने ये हमला किया है। और फिर ये बात भी कही गई कि उर्दन जो है उसने इसराइल का मुकम्मल तौर पे साथ दे रहा है और उसका फ़र्स्ट लाइन डिफेंस बन के खड़ा हुआ है वहाँ पे। तो अब थोड़ा सा इस बात को समझना चाहिए कि ये जो इस वक्त रियासतें हैं, एक मुल्क का मफाद वो उसके ऊपर खड़े होते हैं, वो इन चीज़ों पर नहीं खड़े होते कि हमारे अक़ीदे क्या हैं और हमारा मज़हब क्या है। आप ये देख लें कि आज़रबाईजान जो है एक शिया रियासत है तो वो ईरान के साथ नहीं है। अच्छा, फिर इसी तरीके से ईरान को देख लें कि वो शिया स्टेट, अपने आप को शिया स्टेट डिक्लेयर करती है, लेकिन वो आज़रबाईजान के साथ नहीं खड़ी हुई। इसी तरह कई सुन्नी रियासतें हैं। आपको पता है कि कुछ अर्सा पहले कतर और सऊदी अरब एक अक़ीदा है, एक ही सोच है, एक ही अप्रोच है, लेकिन वो एक दूसरे के ख़िलाफ़ हो गए और एक तरह से ऐसा लगा कि कतर के लिए सांस लेना मुश्किल हो गया था। तो ये सूरत हाल पैदा हो गई थी। तो हमें थोड़ा सा ये समझना चाहिए कि सबसे पहले जो होता है ना कि वो जो इंटरेस्ट होता है, जो आपका एक तरह से फ़ायदा होता है
ہے اور جو آپ مفاد ہے اس کے مطابق چلتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی یہ باتیں کہیں گئیں کہ جو مسلمان ملک ہیں تو انہوں نے ایران کے لیے کچھ نہیں کیا اور یہ نہیں۔ بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا ایران نے جو کچھ بھی کیا وہ ان مسلمان ملکوں کی مشاورت کے ساتھ کیا؟ تو جب ان کے ساتھ مشاورت سے نہیں کیا اور جو کچھ بھی کیا وہ ایران خود اس کا رسپانسبل ہے۔ اور اچھی بات یہ ہے کہ ایران جو بھی کر رہا ہے اپنی مرضی کے مطابق کر رہا ہے، لیکن یہ کہنا کہ وہ جو ملک ہیں وہ ان کی حمایت کیوں نہیں کرتے، تو بھائی ان ملکوں کی اپنی پالیسیز ہیں، وہ اپنی پالیسیز کے مطابق چلتے ہیں، پاکستان اپنی پالیسیز کے مطابق چلتا ہے۔ تو ہم نے بھی تو کوئی گلہ شکوہ نہیں کیا کہ انڈیا نے ہمارے اوپر حملہ کیا ہے تو ایران نے ہمارا ساتھ کیوں نہیں دیا، افغانستان ہمارے ساتھ کیوں نہیں کھڑا ہوا، فلاں ہمارے ساتھ کیوں نہیں کھڑا ہوا۔ اور بلکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب انڈیا نے حملہ کیا تھا تو اگلے روز جو جے شنکر ہیں انڈیا کے وزیر خارجہ، انہوں نے ٹیلی فونک گفتگو کی فرسٹ ٹائم، یعنی وہ یہ چاہ رہے تھے کہ افغانستان ہمارے خلاف کھڑا ہو جائے۔ یہ تو ہماری سفارتی کامیابی ہے کہ چائنا میں افغانستان کے وزیر خارجہ ہیں اور پاکستان کے وزیر خارجہ وہ آپس میں اکٹھے بیٹھے اور بات چیت کا عمل شروع ہوا۔ ایسی ساری چیزیں ہوتی رہتی ہیں تو ہمیں بہت زیادہ ہم جذباتی ہو جاتے ہیں، لیکن جب یہ جو پراکسیز ایکٹیو تھیں تو اس کے اندر ایک اچھی اور بڑی خوشگوار خبر آئی، اگرچہ کہ ایران کا لاس ہوا اور جس کا ہمیں بہت زیادہ دکھ ہے، اور اس وقت ایرانی قوم سوگ کی حالت میں ہے، تکلیف کی حالت میں ہے، اور ان کا تکلیف اور درد ہم محسوس کرتے ہیں۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ فلسطین پر گزشتہ 1.5 سال سے ایک ننگی جارحیت جو ہے وہ مسلط کی گئی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ میرا ذاتی نقطہ نظر تھوڑا مختلف ہے، لیکن اس کے باوجود میں یہ بات سمجھتا ہوں کہ خطے میں امن و امان کے قیام کے لیے آپ کو کچھ یہ لڑائیاں جھگڑے اور یہ ڈرون اٹیک اور یہ حملے کرنا اس سے مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اگر آپ یہ نعرے لگاتے رہیں گے نا مرگ بر امریکہ اور مرگ بر اسرائیل، تو اس طرح کے نعروں سے بات نہیں چلنی۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ کہتے ہیں نا مرگ بر امریکہ، طاقتور کے بارے میں آپ یہ کہیں گے کہ وہ ختم ہو جائے اور مرگ بر اسرائیل ہو جائے، تو پھر وہ بھی تو کہے گا نا کہ مرگ بر ایران اور مرگ بر جو بھی اس کا مخالف ہے، اس کو بھی حق ہے، آپ کو بھی حق ہے۔ تو And Iran plans to give those weapons, nuclear weapons, to its terrorist proxies. That would make the nightmare of nuclear terrorism all too real. The increasing range of Iran's ballistic missiles would bring that nuclear nightmare to the cities of Europe and eventually to America. Remember, Iran calls Israel the small Satan. It calls America the great Satan. And this is why for decades it's led millions in the chants of death to Israel and death to America. Today, Israel is responding to those genocidal calls with action and with a call of our own. Long live Israel and long live America. مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ خطے میں جنگ کو مسلسل بڑھاتے رہیں گے تو نتیجہ اس کا کوئی بہتر ثابت نہیں ہوگا۔ تو سعودی عرب کی جانب سے آج ایک بہت ہی انٹرسٹنگ جو بیان ہے وہ سامنے آیا ہے، اور سعودی عرب نے ایران پر اسرائیل کی جانب سے جو حملے ہوئے ہیں ان کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ یہ کسی ملک کی داخلی سلامتی، استحکام اور خود مختاری پر حملہ ہے، اور ہم ان حملوں کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ اور جب یہ مذمت کے بیانات آئے تو میرا خیال یہ ہے کہ جو پراکسیز کے نمائندے جو پاکستان کے اندر خواہ مخواہ شرلیوں کی طور پہ ایکٹیو ہوئے ہیں تو ان پر تو گھڑوں پانی اب پڑ جانا چاہیے، اور انہیں تو اب ٹھنڈ پڑ جانی چاہیے، انہیں سکون آ جانا چاہیے کہ جو کچھ آپ سوچ رہے ہیں ویسا نہیں ہے۔ اور خصوصاً اس موقع پر میں سعودی عرب کو اس وجہ سے اپریشیٹ کروں گا کہ انہوں نے بہت ہی زبردست طریقے سے اس ایشو کو ریزالو کیا، کیونکہ اس وقت جو ایک پروپیگنڈے کی فضا تھی اس پروپیگنڈے کی فضا کو کاؤنٹر کرنا بہت ہی ضروری تھا اور بہت ہی امپورٹنٹ تھا۔ تو اس وقت پاکستان نے بھی مذمت کی ہے اور پاکستان نے کہا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ کھڑا ہے، سعودی عرب نے واقعے کی مذمت کی، اس کے علاوہ جو اسلامی ممالک ہیں انہوں نے بھی واقعے کی مذمت کی، اور صرف اسلامی ممالک کی نہیں، چائنا کی طرف سے، رشیا کی طرف سے، سب کی جانب سے اس واقعے کی مذمت کی گئی ہے۔ اور میرا خیال یہ ہے کہ اس دنیا کو ایک پرامن دنیا بنانا ہے تو ہمیں جنگوں سے دور جانا پڑے گا۔ اگر آپ جنگ ہی کرتے رہیں گے اور پھر اسلحے کی فیکٹریاں آباد کرتے رہیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مائیں بچے فقط اس کام کے لیے پیدا کرتی ہیں کہ ان کو اسلحے کے ذریعے مروا دیا جائے۔ تو ہمیں ایک بہتر دنیا کی تلاش کے لیے کام کرنا ہے اور اپنی آنے والی نسلوں کو ایک بہتر مستقبل دینا ہے، تو پھر اس کے لیے لازم اور واجب ہے کہ
کہ ہم جنگوں کو نہ مسلط ہونے دیں، جنگوں کے خلاف کھڑے ہو جائیں، جنگ کروانے والی لابیز اور اسلحہ بنانے والی لابیز کے خلاف ہم کھڑے ہوں، اور ہمارا ایک ہی نعرہ ہونا چاہیے اور ہمارا ایک ہی ہیش ٹیگ ہونا چاہیے، سے نو ٹو وار۔